अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान राना नदीम साबिर। अल्लाह एक, कुरान एक, नबी एक ही तरीके की इबादत एक, किबला एक, काबा एक। जब इस्लाम ने पूरी कायनात में एक कुरान रखा, एक सलाह का तरीक़ा रखा, एक सौम का तरीक़ा रखा, यानी जितने भी अरकान इस्लाम है वो इबादत की शक्ल में हों, इन्फाक की शक्ल में हों, ज़कात की शक्ल में हों, वो सब एक हैं, ताकि जो उम्मत मुसलमा है वो रियासतों में मुनक़सिम नहीं है, बल्कि बड़ा खूब अल्लामा इक़बाल ने कहा कि एक हो मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए नील के साहिल से ताबा के काशगर। तो सवाल ये है कि अगर मुसलमानों की हर चीज़ एक है तो फिर चाँद मुख्तलिफ क्यों है? ये एक बड़ा अहम सवाल है। इस पर गुफ्तगू करने के लिए हमने दीन के बेहतरीन दानिश्वर और मुसन्निफ़ मोहम्मद याकूब चौधरी साहब को अपने स्टूडियो में दावत दी है। हम उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा आपसे सवाल है कि हम मुसलमान एक चाँद देखकर या चाँद की रवायत होने पर, अगर हमारा मरकज़ खाना काबा है, जब वहाँ रवायत हलाल हो जाता है, वो रमज़ान का हो, वो ईद का हो, या किसी भी महीने का हो, तो क्या हम उस पर मुत्तफ़िक होकर पूरी उम्मत मुसलमा एक ईद एक रमज़ान नहीं मना सकती? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम, ये जहाँ तक रोज़ा रखना, रोज़ा अफ्तार करना, इस मौजू का या इस मसले का तल्लुक़ है, हदीस की किताबों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान बजा पाया गया है कि रोज़ा चाँद देख कर रखो, और जब रोज़ा अफ्तार करो तो चाँद देख कर करो। अफ्तार करने का मतलब ये कि जब रमज़ान का महीना ख़त्म हो, ईद करनी हो, तो चाँद देखो। अगर चाँद नज़र आ गया है तो ईद कर लो, रोज़े रखने छोड़ दो। ये इसकी असल बेस और बुनियाद है जिस पर पूरी दुनिया के मुसलमान अमल कर रहे हैं। चाँद देखने का जहाँ तक मामला है, ये मुख्तलिफ़ इलाक़ों में, मुख्तलिफ़ मुल्कों के अंदर ज़ाहिर है कि इसका चाँद का तुलू गुरूब जो है, इसकी जो टाइमिंग है, इसकी जो पैदाइश होती है, उसमें फ़र्क है। इसमें कोई शक शुबा नहीं है कि उसमें फ़र्क है। सऊदीया में, इमारात में और दीगर भी कई ममालिक में जो उसके साथ मिल जाते हैं, वहाँ चाँद की पैदाइश हो जाती है और हमारे यहाँ नहीं होती, और हम एक दिन पीछे होते हैं और हमारा चाँद एक दिन पीछे आ रहा होता है। और इस तरह हम पाकिस्तान में, बाज़ औक़ात पाकिस्तान में और दीगर ममालिक में वो भी पीछे रह जाते हैं। ये एक हकीकत है जो यहाँ चल रही है, इस पर ही लोग अमल कर रहे हैं। चाँद देख कर रोज़ा रखने, चाँद देख कर अफ्तार करने ही पर अमल हो रहा है। और बाज़ जगह हमारे खुद अपने मुल्क के अंदर आप देखते हैं कि इख्तलाफ हो जाता है। कितनी मरतबा ऐसा हुआ है कि यहाँ KPK के लोग जो हैं, बाज़ लोग वहाँ हमसे एक दिन पहले रोज़ा रख लेते हैं, एक दिन पहले ईद कर लेते हैं, और उनका दावा ये होता है कि वहाँ चाँद नज़र आ गया। हम जुटला नहीं सकते, हम उनकी सदाकत पर खामखा एतराज़ नहीं कर सकते, ना करना चाहिए। खामखा हम उन्हें झूठा करार नहीं दे सकते। यानी दुनिया में जितने लोग हैं वो सब के सब अपने ईमान की हिफाजत चाहते हैं। वो नहीं चाहते कि अल्लाह उसके रसूल की मुखालफत करें या नाफरमानी करें। तो यकीन रखना चाहिए कि वो चाँद देख कर ही करते हैं, उन शहादतों पर करते हैं। और दो मरतबा हो जाती है, एक जगह वहाँ ईद होती है, यहाँ रोज़े रखे होते हैं, यहाँ ईद होती है, वहाँ उन्होंने रोज़े नहीं रखे होते, वगैरह वगैरह। तो इस तरह इसका एक हल था जो करना चाहिए था। मैं ज़ाती तौर पर ये कह रहा हूँ, अपनी ज़ात की हद तक, जहाँ तक मैंने सोचा समझा है, कि जब हम किताबें पढ़ते हैं या लिखते हैं तो हम इसमें सनीन लिखते हैं। मिसाल के तौर पर आज 25 रमज़ान 1446 हिजरी है।
پاکستان میں، لیکن سعودیہ میں یہ 26 تاریخ ہے. یعنی ایک واقعہ ہوا، ہم اس کو تاریخ میں لکھیں گے کہ 25 کو ہوا، وہ کہیں گے 26 کو ہوا. اب بتائیے کہ کیا اس پر کوئی اعتماد کرے گا؟ نہیں، وہ تو تاریخ کیا یہ اختلاف، اس اختلاف کے اندر کوئی مطابقت پیدا ہو سکتی؟ مگر اس کا مطلب ہے کہ یہ فرق تو اس وقت پاکستان میں ہی موجود ہے کہ ہماری 25 رمضان اور ملک کے اندر یہ، KPK میں یعنی وہاں ہم 25 کر رہے ہیں، وہ 26 کر رہے ہیں مثال کے طور پر. وہ ایک دن پہلے روزہ رکھ لیتے ہیں. تو گویا پاکستان کے اندر 2 تاریخیں چل رہی ہیں. کیا ہمارے اہل علم سے ہم اپیل نہیں کر سکتے کہ آپ آگے بڑھیے اور اجتہاد کیجیے، اور جس حرم کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہو اس حرم کا تقدس بحال کیجیے اور اس کے ساتھ مل جائیے. پورا عالم اسلام جو ہے حرم کے ساتھ مل جائے. جب وہاں روزے کا اعلان ہو جائے، آج میڈیا کا زمانہ ہے بھائی. اس زمانے میں آج سے 1000 سال پہلے، 2-4 صدیاں پہلے ایسا ہو سکتا تھا کہ کسی نے کسی جگہ روزہ رکھ لیا، کسی نے کسی عید کر لی، اس کا اختلاف ہو سکتا تھا. لیکن اب اس زمانے میں تو یہ نہیں ہونا چاہیے یا نہیں ہو سکتا. اس لیے جب ہم حرم کے ساتھ مل کر مکہ معظمہ کو مرکز ہم جانتے ہیں، اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں، اگر ہم اپنی زندگی کے دیگر معاملات میں بھی اس کو اپنا مرکز بنا لیں تو ہمارے بہت سے مسائل حل ہو سکتے ہیں. نہیں، دیکھیں، اب دین جو ہے، دین اسلام، وہ ایک مرکزیت کا دین ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں کہا کہ اللہ کے ہی ہیں مشرق و مغرب. تو اللہ نے یہ اجازت نہیں دی کہ جس کو جدھر مسجد کا رخ ٹھیک لگے یا اس کی زمین کا رخ ہو وہ ادھر منہ کر کے نماز پڑھ لے، بلکہ اس کو مرکزیت کے لیے کعبے کو قبلہ قرار دیا گیا. پوری دنیا کا وہ جہاں بھی ہے وہ کرے. اسی طرح ہر چیز کو ایک جو ہے سسٹم میں بنایا گیا، ایک یونیفارمک چیز بنائی گئی کہ سب کا ایک ہی رجحان ہو، یا ایک ہی عمل ہو، یا ایک ہی طریق ہو. تو جب ہم سارا کچھ یہ کرتے ہیں تو پھر رمضان اور عید، اب جو لوگ امریکہ میں ہیں، کینیڈا میں ہیں، آسٹریلیا میں ہیں، ان کا افق بھی سعودیہ سے نہیں ملتا، مگر بہت دور ہیں سعودی عرب سے، اور وہ بہت دور ہیں، اور وہ ان کے ساتھ چل کے وہ کام کر رہے ہیں. جبکہ ہم پاکستان میں ہیں، مسلمان ہیں، اور کلمے کی بنیاد پہ ہمارا ملک کی بنیاد رکھی گئی ہے، اور یہیں ہی 2 چاند اور 2 میرا خیال اس سلسلے میں یہ کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، یہ کوئی ایسا کفر اسلام کا مسئلہ نہیں ہے. یہ ذہن نہ رکھنی چاہیے بات. یہ مسئلہ دراصل امت کا اس سے جو اہم مسئلہ ہے وہ اتحاد و یگانگت ہے. ایک پلیٹ فارم پر جمع ہونا اس امت کا، اور اس کی جو تاریخ ہے. آج پوری دنیا میں ہم انگریزی سال کے، انگریزی سن کے محتاج بن گئے ہیں. کیوں بن گئے ہیں؟ کہ ہم نے اپنا سال خراب کر لیا ہے. اس میں خواہ مخواہ ہم نے اختلاف پیدا کر لی. اگر ہم اس کے اندر اتحاد پیدا کریں اور اپنے مرکز کو مرکز بنا لیں، تسلیم کر لیں اپنی دیگر زندگی میں جس طرح نماز کے لیے کیا ہے، یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے. دیکھنا، عیسائی جو ہیں، یہ اختلاف ہمارا ختم ہو سکتا ہے. کوئی بات ہی نہیں ہے. عیسائیوں کا کرسمس پوری دنیا میں ایک، ان کا گڈ فرائیڈے پوری دنیا میں ایک، ہندوؤں کی دیوالی پوری دنیا میں ایک، ان کے اس طرح کے جتنے بھی معاملات ہیں. اس کی وجہ یہی ہے نا کہ وہ ایک جگہ متفق ہو گئے ہیں نا، ایک سن پر متفق ہو گئے ہیں. ہمیں ابھی تک یہ سمجھ نہیں آئی کہ ہمیں بھی اپنے سن کا اہتمام کرنا چاہیے. ویسے تو بہت سارے لوگ ہیں جو قمری مہینے کے حساب سے بیان کرتے ہیں، لیکن اختلاف کا عالم یہ ہے کہ ایک ٹائم میں ہونے والا کوئی فعل، کوئی عمل صرف اس اختلاف کی وجہ سے، یا اس کو کہیں گے کہ 25 کو ہو، وہ کہیں گے 26 کو ہوگا. حالانکہ ایسا نہیں ہے. برسر زمین قضیہ یہ ہے کہ وہ ایک ہی وقت ہوا ہے، لیکن ہمارے اس اختلاف نے اس کو 2 تاریخیں دے دی. تو اس پر غور کرنا چاہیے. ہماری تو اپیل ہے علماء کرام سے، عالم اسلام کے تمام علماء کرام سے ہم تو یہ اپیل کریں گے کہ یہ حکومتوں کا مسئلہ ہی نہیں ہے. یہ حکومتوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ علماء دین کا مسئلہ ہے کہ وہ اس میں اجتہاد کریں اور اس پر اتفاق کریں، اور حرم کی قدر و منزلت رکھتے ہوئے جس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں اس کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑیں اور اپنی تاریخ درست کریں، اپنی ہسٹری کو درست کریں. ورنہ حقیقت یہ ہے کہ آپ اس طرح کے یہ اختلافات جو ہیں نا، یہ تاریخ کے، اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ اس کی کوئی قدر و قیمت اس سن کی نہیں رہ گئی. پوری دنیا میں تاریخ مسخ ہو گئی ہے تاریخ، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے اس میں اختلاف ڈال دیا ہے.
ये छोटे से मसले की वजह से डाल दिए, इतना बड़ा ये कुफर इस्लाम का मसला नहीं है, इज्तिहाद का मसला है। बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैरन फिद दारैन। नाज़रीन, ये एक बड़ी अहम बात है, एक बड़ा अहम मौजू है कि अगर हम एक एक दिन की तारीख़ में फ़र्क डालते गए तो कुछ सालों बाद ये फ़र्क महीनों का, फिर सालों का और फिर सदियों का बन जाएगा। ये बड़ी अच्छी बात है। इस दीन इस्लाम मरकज़ियत का दीन है, अल्लाह की वहदानियत का दीन है, रसूल करीम ख़ातमुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का दीन है। तो फिर हमें एक प्लेटफॉर्म पर, एक दिन पर, एक तारीख़ पर मुत्तफ़िक हो जाना चाहिए। इसके लिए हमारी अपील है उलमाए दीन से कि वो इस पर इज्तिहाद कायम करें ताकि जो सऊदी अरेबिया में हरम में चाँद नज़र आ जाए उसी के मुताबिक पूरी उम्मत मुसलमान पूरी दुनिया में अपने उसी फ़राइज़ को, रमज़ान है या ईद हो, उसको वो उस पर अमल कर सकें, उसको मना सकें। आपका बहुत शुक्रिया। कमेंट बॉक्स में हम आपके राय के मुंतज़िर रहेंगे। अपने मेज़बान राना नदीम साहब सीनियर एडवोकेट को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने निगहबान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।